पंजाब भर में स्मोग और धुंध का राज, हद निगाह में कमी। मोटरवे M4 गोजरा से मुल्तान, जबकि मोटरवे M5 मुल्तान से रोहड़ी तक बंद। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक मोटरवे M3 भी जड़ावाला से रजाना तक धुंध के बायस बंद। मियां चन्नू, चीचा वतनी, बस्ती मलोक, खानेवाल में धुंध। बहावलपुर, अहमदपुर, शर्किया, चन्नी गोट, तरिंडा, मोहम्मद पनाह, जाहिर पीर में भी धुंध। भारतीय शहरी की ऑस्ट्रेलिया में दहशत गर्दी, अपने मीडिया ने भी तस्दीक कर दी। भारतीय मीडिया की सिडनी के वाक़े को पाकिस्तान से जोड़ने की कोशिशें नाकाम। भारतीय खबर रसां इदारा दी प्रिंट मजीद हकायक मंजर आम पर ले आया। सिडनी में हमला करने वाले साजिद अकरम का भारतीय रियासत तेलंगाना के शहर हैदराबाद से ताल्लुक होने की तस्दीक। रिपोर्ट के मुताबिक सिडनी साहिल वाक़े का हमलावर साजिद अकरम 1998 में भारत से ऑस्ट्रेलिया मुंतकिल हुआ। साजिद अकरम के पाकिस्तानी होने का कोई सबूत नहीं। भारतीय नियाज साजिद अकरम का बेटा नवीद अकरम 2001 में ऑस्ट्रेलिया में पैदा हुआ। सिडनी दहशतगर्द हमले का मरकजी मुलजिम नवीद अकरम होश में आ गया। ऑस्ट्रेलवी पुलिस ने मुलजिम नवीद अकरम से पूछगछ की। 24 साला नवीद अकरम सिडनी हमले के दौरान जवाबी फायरिंग से शदीद जख्मी हुआ। मुलजिम नवीद अकरम पुलिस की ज़ेरे हिरासत अस्पताल में ज़ेरे इलाज। नवीद अकरम का वालिद 50 साला भारतीय नियाज शहरी साजिद अकरम जवाबी फायरिंग से मौके पर हलाक हो गया था। सिडनी हमला भारत आलमी सतह पर दहशत गर्दी का मरकज साबित हो गया। साजिद अकरम ने भारतीय और नवीद अकरम ने ऑस्ट्रेलियन पासपोर्ट पर गुज़श्ता माह फिलिपाइन का दौरा किया। तर्जुमान फिलिपाइन इमिग्रेशन ने बताया, साजिद अकरम और नवीद अकरम 1 नवंबर को सिडनी से फिलिपाइन पहुंचे, 28 नवंबर को वापस गए। ऑस्ट्रेलवी मीडिया रिपोर्ट में बताया गया, साजिद और नवीद ने फिलिपाइन में अस्करी तरबियत हासिल की। पुलिस की हमलावरों के फिलिपाइन के सफर का मकसद जानने के लिए तहकीकात। ऑस्ट्रेलवी हुक्काम के मुताबिक नवीद और साजिद के दौरे फिलिपाइन के मुतालिक मजीद मालूमात हासिल कर रहे हैं। भारतीय खुफिया एजेंसियों से भी ताउन मांगा है। सिडनी में हमलावर से गन छीनने वाले अहमद उल अहमद की बहादुरी की दुनिया भर में चर्चे। हमलावर पर काबू पाने की कोशिश में अहमद को बाजू और हाथ पर 4 से 5 गोलियां लगीं। अस्पताल में इलाज और ऑपरेशंस के बाद उनकी हालत में मजीद बेहतरी। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर-ए-आज़म एंथनी एल्बनीज़ की अस्पताल में अहमद से मुलाकात, मुल्क का बेहतरीन असासा करार दिया। गवर्नर जनरल और दीगर सियासी रहनुमाओं ने भी जज्बे और हौसले को सराहा। अहमद उल अहमद के इलाज के लिए ऑनलाइन चंदा मुहिम भी जारी। 19 लाख ऑस्ट्रेलवी डॉलर से जायद रकम जमा हो चुकी। पाकिस्तान में अक़लियतों का मुल्क में मुकम्मल मजहबी आज़ादी पर इजहार इत्मीनान। भारत में अक़लियतों के गैर महफूज होने पर इजहार तशवीश। सिख कम्युनिटी के रहनुमा सरदार कल्याण सिंह कहते हैं, पाकिस्तान में अक़लियतों को मुकम्मल मजहबी आज़ादी हासिल है। ऑस्ट्रेलिया में इंसानियत का कत्लेआम हुआ है। जावेद विलियम बोले, मुल्क की सलामती के लिए हम सब मुत्तहद हैं। फादर जेमन्स ने कहा, APS के शहदा को खराजे अकीदत पेश करते हैं। बदर मुनीर मुजद्दिदी बोले, ऑस्ट्रेलिया और भारत में पेश आए वाक़यात की मजम्मत करते हैं। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल ताहिर अशरफी ने कहा, वज़ीर आला ऑस्ट्रेलिया में हुआ असल जो टेरर शुरू हुआ, जिसके वजह से लियारी के अवाम बहुत ज़्यादा टेरराइज हो गए थे, वो फिर जब पीपल्स अमन कमेटी उज़ैर बलोच ने संभाला, उनको सपोर्ट मिल गई थी होम मिनिस्टर की। इस पर एक शख्स इन्वॉल्व था जिसका नाम था डॉक्टर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा, जो होम मिनिस्टर था, उसने छूट दी थी। रहमान के होते हुए कभी भी सर से फुटबॉल नहीं खेलते थे। उज़ैर आया, उसने लियारी को तबाह कर दिया। भारतीय फिल्म धुरंधर में मेरा किरदार एक कॉमेडियन का दिखाया गया है, मगर नबील गबोल एक कॉमेडियन नहीं, दबंग बंदा है। सीनियर सियासतदान नबील गबोल की एक न्यूज़ से बातचीत। कहते हैं, भारतीय फिल्म में 10% सच और 90% झूठ है। लियारी में रहमान डकैत की मौजूदगी में हालात पुरअमन थे। उज़ैर बलोच ने लियारी के हालात ख़राब करने में अहम किरदार अदा किया। उनको जुल्फ़िकार मिर्ज़ा की हिमायत हासिल थी। भारत ने धुरंधर फिल्म में ये साबित किया
وہ پاکستان میں دہشت گردی کرا رہا ہے۔ سڈنی میں ہونے والے واقعے میں بھی بھارت ملوث ہے۔ فیض حمید اور بانی کے گٹھ جوڑ نے پاکستان کی ترقی کا راستہ روکا۔ گٹھ جوڑ نے نوجوانوں کے ذہنوں میں زہر بھرا، قوم کے نوجوانوں کو انتشار پر لگایا گیا۔ فیض حمید کو سزا تو ابھی شروعات ہے، سیاسی کرداروں کا بھی احتساب کیا جائے گا۔ چیئرمین وزیراعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد کی پریس کانفرنس، کہتے ہیں 9 مئی کو پاکستان کے خلاف سازش کی گئی، ملوث عناصر کے خلاف کارروائی ہوگی۔ پاکستان مخالف قوتوں کا سر کچلنا ہے۔ بھارت میں ایک مسلم بہن کا نقاب نوچا گیا۔ فیض حمید کو سزا اداروں میں احتساب کے عمل کا حصہ ہے۔ فیض حمید کو سزا 9 مئی واقعات میں ملوث عناصر کے لیے پیغام ہے، کوئی بھی آئین اور قانون سے بالاتر نہیں۔ رکن بلوچستان اسمبلی فرازین شاہ کہتی ہیں، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں فوج نے اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کو شکست دی۔ ملک کی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ اے پی ایس کے ننھے شہداء کو سلام پیش کرتے ہیں، شہداء کی قربانیوں کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ تحریک تحفظ آئین کے سیاسی جماعتوں سے رابطے، قومی کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی۔ اسد کیسر کی سربراہی میں وفد کی جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات، ملک کی سیاسی صورتحال پر بھی گفتگو کی گئی۔ تحریک تحفظ آئین کے وفد نے جماعت اسلامی کے نائب امیر لیاقت بلوچ سے بھی ملاقات کی۔ اسد کیسر نے کہا، قومی کانفرنس جمہوریت آئین کی بالادستی اور بقا کے لیے رکھی گئی ہے۔ وفد نے آفتاب شیرپاؤ کو بھی 20 اور 21 دسمبر کو ہونے والی کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی۔ پنجاب میں محنت کش خاندانوں کے لیے گھروں کا بندوبست، وزیر اعلیٰ مریم نواز نے بے گھر صنعتی ورکرز کے ساتھ 720 فلیٹس کی قرعہ اندازی کر دی۔ قصور کے صنعتی ورکرز کے لیے 480، لاہور کے لیے 240 فلیٹس مخصوص۔ صنعتی ورکرز اپنے بنے بنائے گھروں کے مالک ہوں گے۔ بیوگان اور خصوصی افراد کے لیے قرعہ اندازی کا انتظار ختم۔ وزیر اعلیٰ کا بیوگان اور اسپیشل افراد کو قرعہ اندازی سے الگ کر کے اپلائی کر کے فلیٹ دینے کا حکم۔ صنعتی ورکرز کے لیے مزید 1872 فلیٹس 18 ماہ میں مکمل ہوں گے۔ ظفر حجازی نے وفاقی ٹیکس محتسب کے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے ظفر حجازی سے حلف لیا۔ صدر سے ظفر حجازی کی ملاقات، ٹیکس محتسب کو عوامی آگاہی بڑھانے پر زور۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا، ٹیکس محتسب دفتر شہریوں کو فوری اور آسان ریلیف فراہم کرے۔ صدر آصف علی زرداری سے تاجکستان کے سفیر شریف زادہ یوسف کی ملاقات۔ صدر مملکت کا پاکستان اور تاجکستان کے تعلقات کو مزید تقویت دینے کا عزم، کہا دفاع، سیکیورٹی، تجارت اور معیشت میں دو طرفہ تعاون میں اضافہ ہو رہا ہے۔ توانائی کے شعبے میں تجارت اور سرمایہ کاری کے وسیع مواقع ہیں۔ صدر کا علاقائی رابطہ کاری بڑھانے اور براہ راست پروازوں کی بحالی پر زور۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی زیر صدارت پی ایس ڈی پی سے متعلق پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس۔ بلوچستان میں ہائیڈروپونکس کی سہولیات کے قیام اور باغبانی کے فروغ کے منصوبے کی منظوری۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا، ہائیڈروپونکس منصوبہ ابتدائی طور پر 10 اضلاع میں شروع کیا جائے گا۔ منصوبے کی کامیابی کی بنیاد پر دیگر اضلاع تک مرحلہ وار توسیع دی جائے گی۔